हाजी साहब ने अपना तजुर्बा दुरूद शरीफ का बयान किया कि एक बार मैं दौरान सफ़र, जबकि इन दिनों मैं कपड़े का काम करता था, एक बार ऐसा हुआ कि मेरे 530 थान कपड़े के पड़े थे। इनको दीमक लग गई। मैं परेशान हुआ कि लाखों का नुकसान हो गया। यकायक मेरे दिल में एक ख्याल आया कि क्यों ना दुरूद शरीफ पढ़ा जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं रोज़ाना 70,000 बार दुरूद शरीफ पढ़ लेता हूँ। मैंने और मेरे घर वालों ने भी दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। सिर्फ चंद ही दिनों में एक गाहक आया। मैंने इसके साथ कपड़े का सौदा किया, लेकिन पहले बता दिया कि इसको दीमक लग गई है। इसने माल देखना चाहा। जब माल देखा तो वो तो बिल्कुल दुरुस्त और पहले से ज़्यादा खूबसूरत और शानदार था। मैं हैरान हुआ और दरूद शरीफ के कमालात पर अशश कर उठा। अक्सर रातों को मुझे महसूस होता है कि कोई मेरे चेहरे और जिस्म पर फूल फेर रहा है। फिर मेरी आंख खुल जाती है। ये साल हर साल से आजमाई हुई इस बात की अलामत है कि अब सहाबी बाबा और हाजी साहब की आमद है। वाज़ह करता जाऊं, इनकी हाजिरी के कई अंदाज हैं, लेकिन ये अंदाज भी कभी हो जाता है। एक अंदाज ये भी है कि मुझे चील की आवाज़ आती है या कभी घुराने की आवाज़, जैसे कोई चीता या शेर घुरा रहा हो। एक बार मेरे जिन्नात दोस्त मेरे पास बैठे मुझे गयासुद्दीन बबन मुगल बादशाह के चश्मदीद वाक़यात सुना रहे थे कि वो रियाया के साथ कैसा था और इसके दिन रात कैसे थे। कहने लगे, इनके दौर में एक बुजुर्ग थे जिनका नाम भी गयासुद्दीन अफरादी था। बहुत साहब कमाल पहुंचे हुए बुजुर्ग थे। बादशाह इनके पास भी जाकर रात गुजारता, कभी दिन में छुपा कर जाता। जब भी जाता, इसे बड़ी हस्तियों का दीदार जरूर होता। एक बार बादशाह ने पूछा कि मुझे दीदार क्यों होता है, ये चीज़ महल में नहीं होती। तो बादशाह को अफरादी बुजुर्ग ने बताया कि दरअसल हम रिज्क हलाल देते हैं और सारा दिन सूरत अखलास का विद करते हैं। फरमाया, जो सूरत अखलास का बेशुमार विद रोज़ाना हज़ारों की तादाद में करता है, तो 2 साल के बाद इसके पास शाह जिन्नात नेक साले जिन्नात की ड्यूटी लगा देते हैं, जो इसके साथ बैठकर जिक्र करते हैं और इसके हर काम में इसकी खिदमत करते हैं, हत्ता कि दिन रात इसकी गुलामी करते हैं। खुद मेरे साथ ऐसा हुआ कि मेरे मुर्शद रहमतुल्लाह अलैह ने मेरी ड्यूटी लगाई कि मैं ठट्ठा के कब्रिस्तान मकली में सूरत अखलास बमा तस्मिया तवील दिनों के लिए बहुत बड़ी मिकदार और बहुत कलील खुराक के साथ दिन रात पढ़ूं। चूँकि इनकी इजाज़त थी, फिर दुआ और तवज्जो थी, तो ये अमल मैंने किया और खूब मेहनत और ध्यान और यकसुई से किया। दौरान अमल मुझे हैरत अंगेज़ वाक़यात का सामना करना पड़ा। जब मैं सूरत अखलास का अमल कर रहा था, तो मैंने महसूस किया कंबल जो कि मैंने सख्त सर्दी की वजह से ओढ़ी हुई थी, इसमें कुछ सरसराहट और हरकत महसूस की। मैंने कंबल का कोना उठाया तो एक सांप बहुत बड़ा कुंडली मारकर बैठा हुआ था। मैंने उठकर इसे झाड़ा और वो भाग गया। मैं फिर बैठ गया। थोड़ी देर बाद फिर इस तरह दूसरे कोने में सांप की हरकत महसूस हुई। अब मैं उठा नहीं, बल्कि अपने अमल की तवज्जो को सुल्तान अल अज़कार की शक्ल में लाकर इसकी तरफ तवज्जो की। वाकई महसूस हुआ कि असर शुरू हो गया है। चंद मिनट ऐसा किया ही था कि फिर देखा कि एक जली हुई रस्सी और इसके राख पड़ी हुई थी। मैंने वो राख झाड़ दी। फिर एक बार अमल कर रहा था कि छोटा सा कुत्ते का बच्चा सर्दी से ठिठुरता हुआ और कूं कूं करता हुआ मेरी मोटी कंबल में घुस गया। मैंने इसको कंबल में जगह दे दी। थोड़ी देर तो वो कूं कूं करता रहा, फिर वो पुरसकून हो गया, जैसे महसूस हो रहा था कि इसकी सर्दी खत्म हो गई हो। फिर मैंने इसे सोते हुए पाया और पुरसकून पाया। अब रोज़ाना इसका मामूल हो गया, हत्ता कि चंद दिनों के बाद मैं इसका मुंतज़र रहने लगा। चूँकि मेरे अमल में बकिया 23 दिन रहते थे और आखिरी दिन तक वो कुत्ते का बच्चा मेरे पास आता रहा।
میں عشاء کی نماز پڑھ کر بیٹھتا اور تہجد پڑھ کر عمل ختم کرتا۔ اب اس ویران میلوں میں پھیلے قبرستان میں جہاں ہر طرف بھو کا عالم تھا، بالکل سناٹا، ویرانی، خاموشی، خوف و ہراس اور ہر طرف جنات کا راج، لیکن اب وہ کتے کا بچہ میرا ساتھی بن گیا۔ آخری دن، جس دن وہ عمل ختم ہونا تھا، وہ آیا اور حسب معمول میری کمبل میں گھس گیا۔ میں اپنا عمل کرتا اور پڑھتا رہا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد وہ باہر نکلا اور میرے سامنے آ کر بیٹھ گیا، اور رفتہ رفتہ وہ بڑا ہونا شروع ہو گیا، اتنا بڑا کہ اونٹ کے برابر نظر آنا شروع ہو گیا۔ ادھر میرا عمل ختم ہوا۔ اونٹ کی مثل کتا بولا کہ میرے اوپر بیٹھو۔ میں اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ وہ مجھے لے کر چلتا گیا، حتیٰ کہ سارے قبرستان کی سیر کرائی، جگہ جگہ جنات کے لشکر دیکھے، کئی جیلیں دیکھیں جن میں سرکش اور ڈاکو، چور، لٹیرے اور بدکار جنات کو سزائیں دی جا رہی تھیں۔ جنات کے بچے کھیل رہے تھے، کوئی کھانا پکا کر بانٹ رہا تھا تو کوئی کسی اور مشغلے میں مصروف تھا۔ اس نے ایک خاص قسم کا چھوٹا بنا ہوا گوشت تھا، مجھے بھی دیا اور کہا کہ یہ حلال ہے۔ میں نے کھایا، واقعی لذیذ اور بہت ذائقے دار تھا۔ ایک جگہ ہم گزرے تو جنات میاں بیوی کا جھگڑا ہو رہا تھا۔ میرے مرشد رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے بتایا تھا کہ جب بھی کسی کا جھگڑا ہوتے ہوئے دیکھو تو پڑھو واللہ اشد باسا و اشد تنکیلا۔ میں نے وہ پڑھا اور سانس روک کر پڑھا، اور جب سانس ٹوٹنے لگا تو وہ پھونک ماری، بس ایک دم ان کا جھگڑا ختم ہو گیا۔ کہ اس جھگڑے کو کئی لوگ ختم کرانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن ختم نہیں کرا سکے تھے۔ اس لیے ایک شخص درمیانی عمر کا میری طرف متوجہ ہوا، لوگوں سے مراد جنات پڑوسی، اور کہا کہ تو نے کیا پڑھا ہے؟ میں نے کہا کہ یہ آیت۔ کہا کہ مجھے بھی اس کی اجازت دے دیں۔ میں نے کہا کہ نامعلوم تو اس کو غلط استعمال کر لے یا درست، کیونکہ اس آیت کے بے شمار فوائد ہیں۔ کہنے لگا میں بالکل درست استعمال کروں گا، بلکہ اس کے بدلے میں آپ کو ایک اور عمل دوں گا جس کا آپ کو انوکھا فائدہ ہوگا، کہ جس کی لڑکیاں پیدا ہوتی ہوں یا بے اولاد ہو، وہ یہ عمل کرے، انشاءاللہ لڑکا پیدا ہوگا اور بے اولاد کبھی محروم نہیں رہے گا۔ اور اگر کسی کی شادی نہ ہو رہی ہو، وہ یہ عمل کرے تو اس کی شادی ہو جائے گی۔ اور بھی اس کے فوائد بتائے۔ مسلمان تھے، کہنے لگے میں نے بڑے بڑے علماء، صالح بزرگان کی خدمت کی ہے، ہرات افغانستان کے جہد علماء، بغداد کے بزرگان، اچ شریف کے بزرگان، سندھ کے بزرگان، دہلی کے فقراء، مدینہ کے محدث بزرگوں کی بھرپور خدمت کی ہے، اور ان سے لازوال موتی لیے ہیں۔ اس عمل کے بدلے وہ موتی آپ کو دوں گا، کیونکہ بہت عرصے سے ان کا جھگڑا ہو رہا تھا۔ اور وہ کہنے لگا ہمارے ہاں جھگڑا جب ہوتا ہے تو اس کی آگ ہر جگہ پھیل جاتی ہے۔ میں چونکہ اس کا پڑوسی ہوں اور خود میری عبادت اور مراقبے میں خلل ہوتا ہے، میں نے اپنے عمل اور طریقے کئی آزمائے، لیکن میں ناکام رہا۔ آپ کے طریقے نے ان کا جھگڑا ختم کر دیا ہے اور نفرت کی آگ محبت میں بدل گئی ہے، لہٰذا یہ عمل لینے کے لیے آپ کو سارے عمل جو میں نے صدیوں کی محنت سے حاصل کیے ہیں وہ دینے کو تیار ہوں۔ اتنی دیر میں وہ اونٹ نما کتا جس پر میں سوار تھا بولا ہاں ضرور دیں۔ میں نے پوچھا تم کون ہو؟ کہنے لگا میں لاہوت کے عالم کی ایک مخلوق ہوں، نہ انسان نہ جن ہوں، سورۃ اخلاص کا عامل ہوں۔ اب تک تمہاری دنیا کے حساب کے مطابق میں نے 673 ارب سورۃ اخلاص پڑھ لی ہے۔ پھر وہ سورۃ اخلاص کے جو فوائد اور فضائل بتانے لگے، میں خود حیران ہو گیا۔ پھر کہا کہ میں اب سدا تمہارا خادم ہوں، ساری زندگی تمہاری خدمت کروں گا۔ واقعی وہ ابھی تک میرا دوست ہے۔ آخر کار میں نے اسے جھگڑا ختم کرنے والی آیت کی اجازت دے دی۔ وہ بہت خوش ہوئے، میرا ماتھا چوم لیا، پھر وہ جواہر اور انمول ہیرے جو ان کے پاس تھے مجھے دینا شروع کیے۔ یقین جانیے جن چیزوں کو آج تک میں نے معمولی سمجھا تھا وہی میرے لیے قابل قدر بن گئیں۔ میں سنتا جا رہا تھا اور حیران ہوتا جا رہا تھا۔ بہت دیر تک وہ مجھ سے باتیں کرتے رہے، پھر انہوں نے مجھ سے دوستی کا عہد کیا اور ایک لفظ دیا کہ جب بھی آپ یہ لفظ سانس روک کر پڑھیں گے میں فوراً حاضر ہو جاؤں گا۔ آج تک جب بھی ان کی ضرورت پڑی ہے میں نے وہی لفظ
सांस रोककर सिर्फ चंद बार कहा तो वो आमिर जिन मेरे पास हाजिर हो गए। सिंधी आदमी की शक्ल व सूरत और सिंधी आदमी के लिबास और लहजे में आते हैं। वो काम जो नामुमकिन हो कलाम इलाही से मिनटों में सुझा देती हैं। मैं आमिर जिन को बार बार तकलीफ नहीं देता, लेकिन इस बाकमाल शख्सियत को याद ज़रूर करता हूँ। मेरे पास एक सबका हुक्मरान आए कि मेरा फलां काम करा दे। मैंने इस आमिर जिन को बुलाया और इनका काम करा दिया। अब वो हुक्मरान फौत हो चुके हैं। जब मैं आमिर जिन से इजाज़त लेकर रुखसत होने लगा तो उन्होंने मुझे एक पत्थर दिया जो चिकना छोटा सा पत्थर था, बज़ाहिर आम सा, लेकिन इसके फ़वाइद मुझे बताए कि आप जब भी इसको ज़ुबान लगाएंगे तो ये फल खाने या डिश का जायका देगा और इसी फल या डिश से पेट भरेगा और इसके जायके का डिकार आएगा। मैंने सैकड़ों बार इस पत्थर को आजमाया, वाकई मुफीद पाया। आज तक वो पत्थर मेरे पास है। एक बार एक गरीब आदमी हज पर जा रहा था। इसे मैंने गायब होने वाली आयत बताई कि वो बगैर रकम के चला गया और पत्थर दिया। 82 दिन वो मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में रहा और यही पत्थर इसकी खुराक सारी ज़रूरियात पूरी करता रहा। अब सुनिए इस झगड़े वाले ख़ानदान की कहानी। मैं जीन से ये पत्थर लेकर रुखसत हुआ तो थोड़े फासले पर वो झगड़े वाला ख़ानदान मेरे ताक़ब में आया। कहने लगा, मुझे इस आमिर जिन ने बताया कि आपने हमारा झगड़ा ख़त्म कराया। अब हम मियाँ बीवी बेशुमार बच्चों समेत आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। हम गरीब हैं और तो खिदमत कर नहीं सकते। आप जब भी ठट्ठा के मकली के कब्रिस्तान आए हमारे घर से खाना खाया करें। मैंने इनसे कई बार खाना खाया। हलाल और तैयब खाना होता है और खूब लजीज होता है। जब भी जाता हूँ ज़रूर खाता हूँ। 7 साल से वो खुश खुरम ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। वो कुत्ता नुमा ऊँट जब सारे कब्रिस्तान की सैर करा चुका और कुदरत के अजायबात दिखा चुका तो अब इसने उड़ना शुरू कर दिया। उड़ते उड़ते एक बहुत बड़ी गार में गया। अब इसकी शक्ल अबाबील की तरह हो गई और अंधेरे गार में उड़ते उड़ते बहुत देर बाद एक नया जहान और एक नया आलम आ गया। वो ऐसा आलम था कि मैं इस आलम को अल्फाज के नक्शे में बयान नहीं कर सकता। वो इंसान नहीं थे, वहाँ जिन्नात नहीं थे, बस कोई और मखलूक थी जिसे मैं कभी नहीं जानता था। इस आलम की हर शय अनोखी, हर चीज़ निराली और मैं अपने अल्फाज में उसे साइंसी कहूँगा कि यहाँ जदीद से जदीद साइंस भी इसके आगे नाकाम और बेहैसियत थी। हर चीज़ खुदकार, हर चीज़ लाजवाब। नफरत, झगड़े और नाचाकी नाम की चीज़ इस माशरे में नहीं थी। कैसा माशरा, आलम और दुनिया थी, बस मेरे पास अल्फाज नहीं। मैं बहुत देर वहाँ रहा और इस कुदरत के अनोखे निज़ाम को देखता रहा। वहाँ इनके ख़ानदान के बेशुमार और लोग मिले। मैं लोग इसलिए कह रहा हूँ कि इन्हें इंसान तो कह नहीं सकता कि वो इस आलम के लोग नहीं। इन अनोखी मखलूक में से एक शख्स कहने लगा, आपने कभी उड़न तश्तरियों का नाम सुना है? मैंने कहा, हाँ, अखबारात और किताबों में ज़रूर पढ़ा है। कहने लगा, वो हमारा जहान है और इस जहान से बाज़ औक़ात हम तुम्हारे जहान में कभी कभी आते हैं और बग़ैर नज़र आए तो हम सारे तुम्हारे जहान में आते हैं। क्योंकि मकली में हमारा आना जाना बहुत ज़्यादा है तो मैंने आपको बहुत खलूस और नूर से सूरत अखलास व मातस्मिया पढ़ते देखा तो मुझे अच्छा लगा। हमने कुत्ते के बच्चे की शक्ल में अपना ख़ास आदमी भेजा। तुमने इससे मोहब्बत की, इसे प्यार दिया, इसे सुकून दिया, इसका एहतराम किया। अगर तुम इसे दुत्कार देते तो आज इस आलम में कभी ना होते। फिर हम राज़ी हो गए और आज आप यहाँ हैं। कहने लगे, इससे कबल हम आपकी दुनिया के बेशुमार लोगों को यहाँ लाए हैं। फिर इनके नाम गिनवाए। जब वो अल्लामा मुहियुद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर आए तो मैंने तस्दीक की, वाकई मैंने इनकी ये हालात कुछ पढ़े हैं। कहा, इंसानों के आलम का ये जो शख्स भी सूरत अखलास व मातस्मिया लाखों करोड़ों और अरबों की तादाद में पढ़ता है, एक न एक दिन हम इसे अपने आलम की सैर ज़रूर कराते हैं। हाँ, इसकी पुश्त पर कोई बाकमाल ज़रूर हो। मैं आलम हैरत में ये बातें सुन रहा था और हैरान हो रहा था कि या इलाही,
آپ نے صورت فاتحہ الحمدللہ رب العالمین فرمایا، عالم نہیں فرمایا۔ واقعی ہمارے عالم سے ہٹ کر دوسرے عالم بھی ہیں جن کا ہمیں علم تک بھی نہیں۔ ان میں سے ایک جوان نے کہنے لگا، آپ کی سائنس کی ترقی اگر ارب سال مزید ہو تو بھی ہماری ترقی سے آگے نہیں نکل سکتی۔ پھر انہوں نے اپنی ترقی کے وہ کرشمات دکھائے جو میری آنکھ نے نہ کبھی دیکھے، نہ کانوں نے کبھی سنے، نہ کبھی ذہن نے سوچا۔ بس وہ عالم حیرت ہی تھا جو الفاظ کیا احساسات سے بھی بالا تر تھا۔ میں نہیں تھی، کیسا معاشرہ، عالم اور دنیا تھی، بس میرے پاس الفاظ نہیں۔ میں بہت دیر وہاں رہا اور اس قدرت کے انوکھے نظام کو دیکھتا رہا۔ وہاں ان کے خاندان کے بے شمار اور لوگ ملے۔ میں لوگ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انہیں انسان تو کہہ نہیں سکتا کہ وہ اس عالم کے لوگ نہیں۔ ان انوکھی مخلوق میں سے ایک شخص کہنے لگا، آپ نے کبھی اڑن تشتریوں کا نام سنا ہے؟ میں نے کہا، ہاں، اخبارات اور کتابوں میں ضرور پڑھا ہے۔ کہنے لگا، وہ ہمارا جہان ہے، اور اس جہان سے بعض اوقات ہم تمہارے جہان میں کبھی کبھی آتے ہیں، اور بغیر نظر آئے تو ہم سارے تمہارے جہان میں آتے ہیں۔ کیونکہ مکڑی میں ہمارا آنا جانا بہت زیادہ ہے، تو میں نے آپ کو بہت خلوص اور نور سے سورۃ اخلاص و ما تسمیہ پڑھتے دیکھا تو مجھے اچھا لگا۔ ہم نے کتے کے بچے کی شکل میں اپنا خاص آدمی بھیجا۔ تم نے اس سے محبت کی، اسے پیار دیا، اسے سکون دیا، اس کا احترام کیا۔ اگر تم اسے دھتکار دیتے تو آج اس عالم میں کبھی نہ ہوتے۔ پھر ہم راضی ہو گئے اور آج آپ یہاں ہیں۔ کہنے لگے، اس سے قبل ہم آپ کی دنیا کے بے شمار لوگوں کو یہاں لائے ہیں۔ پھر ان کے نام گنوائے۔ جب وہ علامہ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر آئے تو میں نے تصدیق کی، واقعی میں نے ان کی یہ حالات کچھ پڑھے ہیں۔ کہا، انسانوں کے عالم کا یہ جو شخص بھی سورۃ اخلاص و ما تسمیہ لاکھوں کروڑوں اور اربوں کی تعداد میں پڑھتا ہے، ایک نہ ایک دن ہم اسے اپنے عالم کی سیر ضرور کراتے ہیں۔ ہاں، اس کی پشت پر کوئی باکمال ضرور ہو۔ میں عالم حیرت میں یہ باتیں سن رہا تھا اور حیران ہو رہا تھا کہ یا الہی، آپ نے صورت فاتحہ الحمدللہ رب العالمین فرمایا، عالم نہیں فرمایا۔ واقعی ہمارے عالم سے ہٹ کر دوسرے عالم بھی ہیں جن کا ہمیں علم تک بھی نہیں۔ ان میں سے ایک جوان نے کہنے لگا، آپ کی سائنس کی ترقی اگر ارب سال مزید ہو تو بھی ہماری ترقی سے آگے نہیں نکل سکتی۔ پھر انہوں نے اپنی ترقی کے وہ کرشمات دکھائے جو میری آنکھ نے نہ کبھی دیکھے، نہ کانوں نے کبھی سنے، نہ کبھی ذہن نے سوچا۔ بس وہ عالم حیرت ہی تھا جو الفاظ کیا احساسات سے بھی بالا تر تھا۔ ان میں سے ایک جوان نے کہنے لگا، آپ کی سائنس کی ترقی اگر ارب سال مزید ہو تو بھی ہماری ترقی سے آگے نہیں نکل سکتی۔ پھر انہوں نے اپنی ترقی کے وہ کرشمات دکھائے جو میری آنکھ نے نہ کبھی دیکھے، نہ کانوں نے کبھی سنے، نہ کبھی ذہن نے سوچا۔ بس وہ عالم حیرت ہی تھا جو الفاظ کیا احساسات سے بھی بالا تر تھا۔ بس وہ عالم حیرت ہی تھا جو الفاظ کیا احساسات سے بھی بالا تر تھا۔